बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज के सबक में बेटे हम लोग चैप्टर नंबर 5 नसूह और सलीम की गुफ्तगू पढ़ेंगे। तो आइए सबक की तरफ चलते हैं। जी बेटे, सबक का उन्वान है नसूह और सलीम की गुफ्तगू और इसके मुसन्निफ़ हैं डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी। तो जैसा कि आप लोगों को बेटे पता है कि हम लोग सबक की रीडिंग से पहले मुसन्निफ़ का जो तारीख़ है उसकी रीडिंग करते हैं, उसको पढ़ते हैं ताकि इम्तिहानी पर्चा में उसमें से आने वाले MCQ जो हैं वो हमारे लिए आसान हो सके, उनको हम लोग बआसानी हल कर सकें। तो आइए सबक के मुसन्निफ़ के तारुफ़ की तरफ पढ़ते हैं। जी, डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी। डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी कहते हैं जी 1831 में पैदा हुए और 1912 में इनका इंतकाल हुआ। ये दोनों तरीक़े पैदाइश और तरीक़े वफ़ात दोनों इंतहाई अहम हैं, इसलिए इनको लाजमी तौर पर याद रखना है आप लोगों ने कि डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी की पैदाइश कब हुई 1831 में और इनकी वफ़ात कब हुई 1912 में। आगे बेटे चलते हैं जी। नज़ीर अहमद ज़िला बिजनौर में पैदा हुए। ये बिजनौर बेटे उत्तर प्रदेश इंडिया के एक शहर का नाम है। इंडिया के एक शहर का नाम है, उत्तर प्रदेश में जो वाक़ है, उत्तर प्रदेश जिसको यूपी भी कहा जाता है। बिजनौर में पैदा हुए। तो बिजनौर जो है ये इंडिया के एक शहर का नाम है। तो आपसे MCQs में पूछा जा सकता है डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी कहाँ पैदा हुए। ऑप्शन मुख्तलिफ होंगे जिसमें से एक बिजनौर भी होगा, तो बिजनौर को आप लोगों ने टिक करना है। इसके बाद है जी वालिद का नाम मौलवी सआदत अली था। दूसरा MCQs यहाँ पर दिया गया है जी कि वालिद साहब का नाम आपसे पूछा जा सकता है। तो वालिद साहब का नाम जो है वो मौलवी सआदत अली है। इब्तदाई तालीम वालिद से हासिल करने के बाद दिल्ली आ गए। इब्तदाई तालीम किन से हासिल की? वालिद से। ये भी MCQ में पूछा जा सकता है। जहाँ मौलवी अब्दुल खालिक के शागिर्द हुए। बाद में दिल्ली कॉलेज में दाखिला लिया। वहाँ से फारिग तहसील होने के बाद अमली ज़िंदगी का आगाज़ पुंजाह ज़िला गुजरात में एक स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से किया। तो अमली ज़िंदगी का आगाज़ किस शोबे से किया? एक स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से किया। ये भी MCQ में पूछा जा सकता है। थोड़े ही दिनों बाद डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस मुकर्रर हुए। तो बेटे अभी तक हम लोगों ने 3 लाइनें जो है मुसन्निफ़ के तारुफ़ में से पढ़ी हैं। तो यहाँ तक आप लोग अगर थोड़ा सा नज़रसानी करें तो आपको समझ आएगी कि कई किस्म के MCQs बन सकते हैं। मिसाल के तौर पे सबक का नाम नसूह और सलीम की गुफ्तगू देकर पूछा जा सकता है इसके राइटर कौन है, मुसन्निफ़ कौन है। तो डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी, यानी कि नाम भी MCQ में शामिल है। इसी तरह तरीक़े पैदाइश है 1831, तरीक़े वफ़ात है 1912। तो 3 MCQs तो यहीं पर हो गए। चौथा MCQs कहाँ पर पैदा हुए? बिजनौर में पैदा हुए। 5वां MCQ देखा जाए तो वालिद साहब का नाम पूछा गया है, तो मौलवी सआदत अली खान, मौलवी सआदत अली, ये था वालिद साहब का नाम। तो इसके बाद बेटे इब्तदाई तालीम वालिद से हासिल करने के बाद दिल्ली आ गए, जहाँ मौलवी अब्दुल खालिक के शागिर्द हुए। बाद में दिल्ली कॉलेज में दाखिला लिया। वहाँ से फारिग तहसील होने के बाद अमली ज़िंदगी का आगाज़ पुंजाह ज़िला गुजरात में एक स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से किया। तो वालिद साहब से तालीम हासिल की। इब्तदाई तालीम ये पूछा जा सकता है। इसी तरह फारिग तहसील होने के बाद अमली ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से किया, किस शोबे से किया? तो एक मुदर्रिस स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से किया था। आगे बेटे अगले पैराग्राफ की तरफ चलते हैं जी। 1861 में इंडियन पीनल कोड के तर्जमे की वजह से पहले तहसीलदार और बाद में अफसर बंदोबस्त बने। इंडियन पीनल कोड क्या है बेटे? इंडियन पीनल कोड जो है ये ताज़ीरात हिंद है। इंडियन पीनल कोड क्या है? ताज़ीरात हिंद है। और ये ताज़ीरात हिंद, इससे मुराद है ताज़ीरात हिंद जो फ़ौजदारी कवानीन का एक जामे मजमूआ है। ताज़ीरात हिंद से मुराद क्या है? जो फ़ौजदारी कवानीन का एक जामे मजमूआ है, जिसका मकसद कानून फ़ौजदारी के तमाम अहम मसाइल का अहाता करना है। तो इंडियन पीनल कोड ये भी आपसे पूछा जा सकता है। 1861 में इनसे इंडियन पीनल कोड के तर्जमे की वजह से पहले तहसीलदार और बाद में अफसर बंदोबस्त बने। तो क्या पूछा जाएगा जी कि डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी ने इंडियन पीनल कोड का तर्जमा किस सन में किया? तो वो है 1861 में। उसके बाद बेटे लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने अफसर बंदोबस्त। तो इसको हम लोग आम ज़ुबान में हम लोग बेटे डिप्टी कलेक्टर के नाम से याद करते हैं। तो डिप्टी कलेक्टर, अफसर बंदोबस्त का मतलब क्या है? डिप्टी कलेक्टर।
1861 میں انڈین پینل کوڈ کے ترجمے کی وجہ سے پہلے تحصیلدار اور بعد میں افسر بندوبست بنے۔ سر سالار جنگ کے ایما پر انگریزی ملازمت چھوڑ کر حیدرآباد دکن کی ملازمت اختیار کی۔ ایک عرصے تک وہاں خدمت انجام دینے کے بعد ملازمت چھوڑ کر دلی آ گئے اور بقیہ زندگی یہیں گزاری۔ آپ کے ناول اصلاحی انداز کے حامل ہیں کیونکہ ان سے انہوں نے مسلمانوں کی اصلاح کا کام لیا ہے۔ یہ جو آپ سبق پڑھنے لگے ہیں بیٹے ابھی نصوح اور سلیم کی گفتگو، یہ بھی ان کے ایک ناول توبۃ النصوح سے لیا گیا ہے، جس کے اندر انہوں نے عوام کی اصلاح کا کام ہی لیا ہے۔ تو آپ لوگوں نے سبق پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ واقعتاً اس میں انہوں نے اصلاح کا بیڑا ہی اٹھایا، کہاں سے؟ اپنے خاندان سے۔ تو کیا کہا جا رہا ہے جی؟ آپ کے ناول اصلاحی انداز کے حامل ہیں کیونکہ ان سے انہوں نے مسلمانوں کی اصلاح کا کام لیا ہے۔ اگرچہ ڈپٹی نذیر احمد کی مقصد پسندی نے ناول کے فن کو کسی حد تک متاثر کیا ہے، لیکن یہ مقصدیت ان کے اسلوب بیان کی لطافت اور چاشنی کو ختم نہیں کرتی۔ ان کی زبان علمی بھی ہے اور عوامی بھی۔ معاشرتی لطافتوں کے آئینہ دار محاوروں کے استعمال کا انہیں ملکہ حاصل ہے۔ بالخصوص عورتوں کی مخصوص زبان، محاوروں اور مکالموں کے وہ استاد تسلیم کیے گئے ہیں۔ تو یہ لائن بھی بیٹے MCQs میں پوچھ لی جاتی ہے کہ عورتوں کی مخصوص زبان، محاوروں اور مکالموں کے استاد تسلیم کیے گئے ہیں۔ آگے 4 آپشن دے دیے جاتے ہیں، 4 مصنفین کے نام لکھ دیے جائیں، تو آپ کو یہ ذہن نشین رکھنا ہوگا کہ عورتوں کی مخصوص زبان اور محاوروں اور مکالموں کے جو استاد تسلیم کیے گئے ہیں وہ شخصیت ہیں ڈپٹی نذیر احمد دہلوی۔ آئیے بیٹے آگے بڑھتے ہیں۔ جی بیٹے آگے کہا جا رہا ہے جی آگے بلکہ ان کی تصانیف بیٹے ذکر کی گئی ہیں، تو تصانیف کو آپ لوگوں نے بغور سننا ہے اور ان کو یاد کر لینا ہے۔ یہ تصانیف بھی MCQs میں پوچھی جا سکتی ہیں۔ تو کہا جا رہا ہے جی نذیر احمد کا شمار اردو کے ارکان خمسہ میں ہوتا ہے۔ نذیر احمد کا شمار اردو کے ارکان خمسہ میں ہوتا ہے۔ ارکان بیٹے رکن کی جمع ہے اور خمسہ 5 کو کہتے ہیں۔ اردو کے 5 ارکان 5 رکن ہیں، ان سے مراد بیٹے 5 شخصیات ہیں۔ ان سے مراد کیا ہیں جی؟ 5 شخصیات مراد ہیں۔ ان 5 حضرات نے اردو ادب کی تعمیر میں نمایاں کردار ادا کیا ہے، تو اس لیے ان کو ارکان خمسہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو وہ کون کون سی شخصیات ہیں، میں ان کے نام ذکر کر دیتا ہوں بیٹے، ذرا اس کو غور سے سن لیجئے، اس کو نوٹ بھی کر لیجئے۔ ایک تو ہے مولانا الطاف حسین حالی، دوسرے ہیں مولانا شبلی نعمانی، تیسرے ہیں سر سید احمد خان، چوتھے ہیں مولانا محمد حسین آزاد، اور 5ویں خود یہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی جو اس سبق کے مصنف ہیں۔ میں نام دوبارہ بیٹے ذکر کیا دیتا ہوں کہ یہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کے علاوہ مولانا الطاف حسین حالی، مولانا شبلی نعمانی، سر سید احمد خان اور مولانا محمد حسین آزاد، یہ 5 شخصیات ہیں کہ ان 5 حضرات نے اردو ادب کی تعمیر میں بہت ہی نمایاں کردار ادا کیا ہے، اس لیے ان کا نام جو ہے وہ ان کو اردو کے ارکان خمسہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ آگے بیٹے کہا جا رہا ہے کہ آپ اردو کے پہلے ناول نگار ہیں۔ یہ بھی انتہائی اہم MCQs ہے کہ اردو کے پہلے ناول نگار کون ہیں، تو وہ آپ کے سامنے ہیں اس وقت، لیکن جس وقت امتحانی پرچہ میں آپ کے سامنے صرف اتنی اسٹیٹمنٹ ہوگی کہ اردو کے پہلے ناول نگار کون ہیں، تو اس وقت آپ کو سوچ و بچار میں پڑھنا پڑ جائے گا۔ اس لیے یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ اردو کے سب سے پہلے ناول نگار جو ہیں وہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی ہیں۔ آگے بیٹے ان کی تصانیف کے نام ذکر کیے گئے ہیں، تو کہا جا رہا ہے جی آپ کے ناولوں میں مرات العروس، بنات النعش، توبۃ النصوح، فسانہ مبتلا اور ابن الوقت زیادہ اہم ہیں۔ ابھی جو بیٹے ذکر کی گئی ہے کتاب توبۃ النصوح، یہ وہی کتاب ہے جس سے آپ کا مطلوبہ آپ کا آگے آنے والا جو سبق ہے نصوح اور سلیم کی گفتگو وہ لیا گیا ہے۔ تو کتابوں کے ناولوں کے نام جو ہیں وہ دوبارہ سن لیں: مرات العروس، بنات النعش، توبۃ النصوح، فسانہ مبتلا اور ابن الوقت۔ یہ تھا بیٹے مصنف کا تعارف۔ تو آپ لوگوں نے بیٹے دیکھا کہ اس میں MCQs کے اندر کئی قسم کے MCQs ہیں وہ ہم سے پوچھے جا سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا، تاریخ پیدائش پوچھی جا سکتی ہے، تاریخ وفات پوچھی جا سکتی ہے، اسی طرح ان کے والد کا نام پوچھا جا سکتا ہے، کہاں پر پیدا ہوئے یہ پوچھا جا سکتا ہے، تعلیم کی ابتدا کہاں سے کی،
اپنے والد سے کی، تو یہ ساری چیزیں اس طرح آخر تک چلتے جائیں گی۔